अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं काशिफ मलिक। आज के वीलॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज हम एक बड़े अहम इशू के साथ गुफ्तगू करेंगे। एक इशू बहुत ज़्यादा महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी डिपार्टमेंट की जानिब से जो है वो एक इशू सामने आ रहा है। पंजाब में जो पंजाब हुकूमत की जानिब से 5 DTL लेबॉर्ट्रीज़ कायम की गई हैं, जिनमें जो ग्रेड 20 के डायरेक्टर्स की सीटें वहाँ पर जो हैं वो खाली हैं, और वहाँ पे इन्होंने जूनियर फार्मासिस्ट हजरात को तैनात किया हुआ है, और ये ऑन पे स्केल पे इनको वहाँ पे तैनात किया गया है, जो कि महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर डिपार्टमेंट में बाकायदा इस हवाले से एक नोटिफिकेशन जारी किया था कि ऑन पे स्केल के हवाले से किसी भी ऑफिसर को तैनात ना किया जाए। अच्छा, अब इसमें इशू यहाँ पे ये आ रहा है कि पंजाब में इस वक्त हमारे पास जो महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट है, इनमें 30 से ज़ायद सीनियर फार्मासिस्ट ऐसे हैं जिनकी क्वालिफ़िकेशन PhD है, और इनको नज़रअंदाज किया जा रहा है। और इसी वजह पे से जो सीनियर फार्मासिस्ट हैं वो मायूसी का शिकार हैं, और वो काफ़ी परेशान हैं, और इनके मुकाबले पे जूनियर तरीन जो फार्मासिस्ट हैं उनको आला ओहदों पर ऑन पे स्केल पे तैनात किया गया है। अब मैं आपको थोड़ी सी तफसीलात बताना चाहता हूँ। इस वक्त जो पंजाब की 5 लेबॉर्ट्रीज़ हैं, यहाँ पर ग्रेड 20 की डायरेक्टर्स की सीटें हैं, और यहाँ पर PhD होल्डर सिर्फ 2 फार्मासिस्ट हैं। जो लाहौर में DTL में डॉक्टर मुनव्वर हयात हैं, जो PhD हैं, सीनियर तरीन जो है वो सीनियरिटी में इस वक्त फार्मासिस्ट हैं जिनको तैनात किया गया है। लेकिन इसके मुकाबले पर जो बहावलपुर DTL है, वहाँ पे एक ग्रेड 18 के फार्मासिस्ट को तैनात किया गया है। अच्छा, अब मैं तफसीलात की तरफ आता हूँ। जो इस वक्त महकमा प्राइमरी सेकेंडरी की जानिब से जो इनके फार्मासिस्ट हैं 30 से ज़ायद हैं, जिसमें मैं आपको तफसील बता दूँ। इसमें डॉक्टर मुनव्वर हयात हैं जो बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी से फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में PhD हैं। डॉक्टर नदीम इसहाक हैं, ये फार्मास्यूटिकल टेक्नोलॉजी में ये PhD हैं, और इनका ताल्लुक़ भी जो है ये इन्होंने PhD अपनी मुकम्मल की है, फेरी यूनिवर्सिटी है जर्मनी की, यहाँ से। अच्छा, इसके बाद अब आ जाएँ डॉक्टर लियाकत अली हैं, ये भी इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर से PhD की है इन्होंने फार्मास्यूटिक्स में। डॉक्टर इसरार अहमद फार्मास्यूटिक्स में ही PhD हैं, और ये भी इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर से हैं। डॉक्टर असद इब्रार हैं, फार्मास्यूटिक्स में ही ये PhD हैं, और इनका ताल्लुक़ भी इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर से इन्होंने अपनी PhD मुकम्मल की है। डॉक्टर मसूद अहमद हैं, फार्माकोलॉजी में इन्होंने चाइना से अपनी PhD मुकम्मल की थी। डॉक्टर साजिदा परवीन हैं, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से इन्होंने अपनी PhD मुकम्मल की है। अच्छा, अब इसके बाद आ जाएँ डॉक्टर अहमद महमूद हैं, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर से इन्होंने अपनी जो PhD है वो फार्मास्यूटिक्स में मुकम्मल की है। अच्छा, डॉक्टर अजीम अहमद और डॉक्टर हारून अरशद, इन्होंने जर्मनी से इम्यूनोलॉजी में अपनी PhD मुकम्मल की है। डॉक्टर मोहम्मद तैयब हैं, पंजाब यूनिवर्सिटी से टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट में इन्होंने अपनी PhD मुकम्मल की थी। डॉक्टर उम्मे हबीबा सरगोदा यूनिवर्सिटी से फार्माकोलॉजी में PhD हैं। डॉक्टर आतिफ इकबाल म्यू इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर से फार्मास्यूटिक्स में PhD हैं। अभी लिस्ट चल रही है। ये 30 से ज़ायद फार्मासिस्ट हैं जो जिनकी जो PhD है वो मुकम्मल हो चुकी है, और महकमा की जानिब से इनको जो इनका काम है उसके मुताबिक इनको जो है वो नौकरियां नहीं दी गई, बल्कि इनको जूनियर सीटों पे तैनात किया गया है या इनको खुडेलन लगा दिया गया है। डॉक्टर सलामत अली गोंदल हैं जी, ये कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से फार्मेसी प्रैक्टिस में ये PhD हैं। डॉक्टर नौशीन सुंबल हैं, पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से, इन्होंने फार्मास्यूटिक्स में PhD की है। डॉक्टर मिसबाहुद्दीन कमर ने कॉमसेट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद से फार्माकोलॉजी में PhD की है। डॉक्टर मोहम्मद हफीज़ ने पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से फार्मास्यूटिक्स में PhD की है। डॉक्टर मारिया किप्तिया
یہ ڈرگ انسپیکٹر بھی رہی ہیں لاہور میں. انہوں نے یونیورسٹی آف اینیمل سائنسز لاہور سے بایو ٹیکنالوجی اور مالیکولر بایولوجی میں پی ایچ ڈی مکمل کی ہے. ڈاکٹر عائشہ یعقوب ہیں اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور سے فارماسیوٹکس میں پی ایچ ڈی ہولڈر ہیں. ڈاکٹر احمد محمود اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور سے فارماسیوٹکس میں انہوں نے اپنی پی ایچ ڈی مکمل کر رکھی ہے. ڈاکٹر نایاب خالد ہیں اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور سے فارماسیوٹکس میں یہ پی ایچ ڈی ہیں. ڈاکٹر فائزہ حسنین ہیں بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی ملتان سے فارماکالوجی میں. ڈاکٹر عثمان غنی گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد سے بایو ٹیکنالوجی میں یہ پی ایچ ڈی ہولڈر ہیں. ڈاکٹر راؤ ساجد اور ڈاکٹر عرفان اسلم اسلامی یونیورسٹی بہاولپور سے فارماکالوجی میں یہ پی ایچ ڈی ہیں. اور اس کے بعد ڈاکٹر عمارہ ہیں اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور سے فارماسیوٹکس میں. ڈاکٹر خرم شہزاد نے پنجاب یونیورسٹی لاہور سے فارماسیوٹکس میں پی ایچ ڈی مکمل کی ہوئی ہے. ڈاکٹر نوید اسلم ہیں اسلامی یونیورسٹی بہاولپور سے فارماکالوجی. ڈاکٹر فیصل محمود بھی لاہور میں ڈرگ انسپیکٹر کے فرائض سر انجام دیتے رہے ہیں. یہ بھی گریڈ 18 میں ہیں لیکن انہوں نے اپنی انہوں نے پی ایچ ڈی فارماسیوٹکس میں ہی پی ایچ ڈی کی ہے پنجاب یونیورسٹی لاہور سے. ڈاکٹر ماریہ عزیز نے ریسنٹلی چند روز قبل جو ہے اسلامی یونیورسٹی بہاولپور سے فارماسیوٹیکل کیمسٹری میں پی ایچ ڈی مکمل کی ہے. اچھا میں یہاں پہ یہ بات جو آپ سے شیئر کرنا تھی کہ یہ کیسے میرٹ کے دعوے ہیں جو حکومت کی جانب سے کیے جاتے ہیں کہ جی میرٹ پر جو ہے وہ لوگوں کو تعینات کیا جائے. رائٹ پرسن فار رائٹ جاب کا فارمولا اور یہ میرٹ اسی وقت ہی کامیاب ہوگا جب آپ اس نوعیت کے لوگ جو یہاں پہ پی ایچ ڈی ہولڈر ہیں ان کو ایسی سیٹوں پر لگایا جائے جس کے وہ اہل ہیں. اب آپ دیکھ لیں کہ جو ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹریز ہیں یہاں پہ ان لوگوں کو لگایا جائے جو کم از کم پی ایچ ڈی ہیں, جنہوں نے اپنا ریسرچ ورک مکمل کیا ہے, جنہوں نے تحقیق کی ہے چیزوں پہ. وہ لوگ سامنے آئیں گے تو بہتر نتائج ہمیں ملیں گے نا. ان لیبارٹریز کی جو ہے وہ کیپیسٹی بلڈنگ بھی پھر ہی ہو سکے گی. اور اگر آپ گریڈ 18 کے آن پے اسکیل پہ لوگوں کو لگا دیں گے تو میرے خیال میں یہ زیادتی ہوگی ان لوگوں کے ساتھ جو اس وقت پی ایچ ڈی ہولڈر ہیں. اور حکومت کو اس حوالے سے سوچنا بھی چاہیے. اور پرائمری اینڈ سیکنڈری اور اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ دو ڈپارٹمنٹ ہیں جو محکمہ صحت جو کہلاتے ہیں. اور یہ پہلے ایک ہی ڈپارٹمنٹ تھا محکمہ صحت, لیکن یہ پھر ان کو شہباز شریف کی سابق حکومت کے دور میں ان کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا گیا. ایک پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ بن گیا اور دوسرا جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ہے جن کے پاس ہے. تو یہ ڈپارٹمنٹ ہے. اسپیشلائزڈ کے سابق سیکٹری تھے, ان کی جانب سے ایک باقاعدہ نبیل اوان صاحب بیرسٹر نبیل اوان کی جانب سے باقاعدہ ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا کہ آن پے اسکیل پر جو سیٹیں ہیں ان کو فل نہ کیا جائے بلکہ ریگولر جو گریڈ کے لوگ ہیں ان کو ان سیٹوں پر تعینات کیا جائے. تو یہ ایک ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی پہ سوالیہ نشان بھی ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اس پہ آپ جو سیکٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ ہیں عمران سکندر بلوچ, ان کو نوٹس لینا چاہیے اور اس کی تحقیقات کریں کہ یہ ان میں کون کون سے لوگ ملوث ہیں کہ جو حق تلفی کر رہے ہیں ان پی ایچ ڈی حضرات کی, جو اس وقت 30 سے زائد لوگ ہیں اور یہ لوگ اس وقت مایوسی کا شکار ہیں. اور یہ ان کو دیکھنا چاہیے میٹر کو, اور تاکہ جو رائٹ پرسن رائٹ جاب کا فارمولا ہے اس پہ عمل یقینی بنایا جائے تاکہ ان لوگوں کی جو ہے حق تلفی نہ ہو. شکریہ. اس حوالے سے ہمیں اپڈیٹ بھی کیجیے گا اور ہمارا چینل سبسکرائب بھی کیجیے گا. شکریہ.